नमाज सही तरीके से नहीं पढ़ाते। जब वो आए और आकर के देखा तो वो नमाज वैसी पढ़ाते थे जैसे मदीने वाले मुस्तफा पढ़ाते थे, नबी की सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ाते थे। तो उन लोगों ने कहा कि ऐसी ऐसी शिकायत आपके ताल्लुक से पहुंची है। आपका दिल टूट गया, दिल रोने लगा कि किसने शिकायत की है। जब मैं किसी का बुरा नहीं चाहता, मैं किसी की बुराई नहीं करता, कौन है जिसने मेरे लिए इस तरह का पैगाम जो है अमीरुल मोमिनीन के पास में भेजा है। दिल रो गया, इमामत से हटा दिया उमर फारूक आजम ने। जब आप वापस जा रहे थे तो एक दुआ करके गए थे, मेरे मौला जिसने मेरे ताल्लुक से ये इस तरह की बात अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम को भेजी है, वो उस मौला उसको लंबी उम्र दे दे, उसे लंबी जिंदगी दे दे। अल्लाह अकबर ये कह के हम चले गए। तारीख बताती है वो चारपाई पे लेट करके पैर रगड़ रगड़ करके मर गया, जिसने इमाम हजरत साद इब्ने अबी वक्कास के ताल्लुक से वो बात बयान की जो उनके अंदर मौजूद नहीं थी। ये होता है इमामों को सताने वालों का अंजाम। आज जिसका तुम दिल तोड़ रहे हो, आज मोमिन का दिल तोड़ने वाले की सजा इतनी बड़ी है। उमर फारूक हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जब आयशा सिद्दीका से फरमाया था, बेटी नबी से वो बात पूछ करके आओ जो आका ने शबे मेराज अपने रब से हम कलाम किया था, बातें की थी, तो अल्लाह ने जो राज की बातें फरमाई थी उन राज की बातों में से एक बात पूछ करके आओ। तो नबी ने फरमाया था, आयशा मेरे रब ने मुझसे फरमाया कि आपका जो भी उम्मती किसी मुसलमान का टूटा हुआ दिल जोड़ देगा, मैं बगैर हिसाब व किताब के उसको जन्नत अता फरमाऊंगा। जब ये बात सुनी उमर फारूक हजरत अबू बकर सिद्दीक ने, हजरत आयशा सिद्दीका ने बताया कि मेरे अब्बा, मेरे आका ने मुझसे फरमाया है कि आपका जो भी उम्मती किसी मुसलमान का टूटा हुआ दिल जोड़ देगा, मैं उसे बगैर हिसाब व किताब के जन्नत अता फरमाऊंगा। इतना सुनने के बाद आप रोने लगे, खूब रोए। पूछा हजरत आयशा सिद्दीका ने, आप रोते क्यों हो? तो कहा, बेटी तूने सिक्के का एक रुख देखा, एक पहलू देखा, तूने दूसरा नहीं देखा। कहा, अब्बा दूसरा क्या? फरमाया, बेटी जो मुसलमान किसी मुसलमान का टूटा हुआ दिल जोड़ देगा, अल्लाह बगैर हिसाब व किताब के उसको जन्नत अता फरमाएगा, और जो किसी मुसलमान के दिल तोड़ने का सबब बन जाएगा, अल्लाह ताला उसे बगैर हिसाब व किताब के जहन्नम में डालेगा। कभी सोचा करो, एक मुसलमान का दिल तोड़ने पे इतनी बड़ी सजा है, तो वो तुम्हारी कौम का पेशवा, वो तुम्हारा इमाम जिसके पीछे 5 वक्त नियत बांध के खड़े हो जाते हो, अपनी नमाजों का जामिन जिसे बना दिया तुमने। अल इमाम जामिनुन वल मुअज्जिन मुअतमिनुन, मिशकात शरीफ की हदीस है कि इमाम जामिन है, उसे नमाजों की जमानत देनी पड़ेगी क़यामत के दिन, और मुअज्जिन अमान में है, जो अजान देता है वो सुकून में है। अल्लाह अकबर, वो इमाम तुम्हारी नमाजों का बोझ अपने कांधे पे लाते हुए है, ऊपर से तुम्हारे तानो तशनी के जहर आलू तीर भी उसके दिल को जख्मी कर रहे। हम सोचते नहीं, कभी दिल पे हाथ रख के नहीं सोचते। कभी सोचा करो, हम प्रोग्रामों में जाते हैं, 8 दिन 10 दिन हो जाते तो माँ बाप का फोन आ जाता है, बेटा कहाँ हो, अभी तक घर नहीं आए, कितने दिन हो गए तुम अभी तक घर पे नहीं पहुंचे, कितनी दूर प्रोग्राम में चले गए। कभी इमाम की तरफ भी देख लिया करो, 6-6 महीने 5-5 महीने तुम्हारे यहाँ पर है, क्या उसको माँ की याद नहीं आती होगी? क्या उसको बाप की याद नहीं आती होगी? क्या उसके बच्चे नहीं है जो फोन करके कहते होंगे अप्पू कब घर पे आओगे? क्या उसकी बीवी नहीं है कि कितने दिन हो गए आप अभी तक घर पे नहीं आए? या तो ऐसा इंतजाम करो अपने यहाँ पर कि इमाम पूरी फैमिली के साथ रहे, अपने बीवी बच्चों के साथ रहे। ऐसा इंतजाम भी नहीं। बात मस्जिदों में मैं देखता हूँ, जाता हूँ तो वहाँ पर बाथरूम तक बना हुआ नहीं होता, इमाम दूसरों के घरों में जाता है बेचारा बाथरूम के। ये हाल है मेरी कौम का, और बुराई करने में इतने आगे कि साहब उनका कहना ही क्या, चौराहे पे खड़े हो जाएंगे, अरे इमाम ऐसा है, इमाम वैसा है। आम मुसलमान की हम बुराई नहीं कर सकते, वो तो हमारी कौम का पेशवा है। एक आम मुसलमान की बुराई जायज नहीं है। नबी फरमाते हैं कि अगर कोई मुसलमान किसी मुसलमान के ऐबों को छुपाएगा तो अल्लाह ताला क़यामत में उसके ऐबों को छुपाएगा, और जो मुसलमान किसी मुसलमान के ऐबों को जाहिर करेगा, अगर मजलिस में जाहिर कर दिया तो अल्लाह ताला उसके ऐबों को फरिश्तों के सामने जाहिर कर देगा, पूरी दुनिया में उसे जलील व ख्वार रुसवा बना देता है मेरा। इसलिए मेरे अजीजों,
ایک یہی پیغام کہ آج ہم نے ماحول خراب کیا نا، جو آج اماموں کی ہم قدر نہیں کرتے، اماموں کی قدر و منزلت نہیں جانتے۔ خود کا بیٹا عالم ہے، آپ کو دیکھو امام کے پیچھے لگا ہوا ہے، وجہ کیا؟ کبھی یہ نہیں سوچا کہ میرا بیٹا بھی تو عالم ہے، یہ دوسری جگہ مسجد میں گیا تو کہیں لوگ میری وجہ سے جو ہے، میری خرافات کی وجہ سے میرے بچے کو پریشان نہ کریں، کیونکہ یہ چیزیں پلٹ کے آتی ہیں۔ ان احسنتم لانفسکم وان اسأتم فلہا۔ قرآن کہتا ہے کہ اگر تم اچھائی کرو گے تو اچھائی تمہارے لیے ہے، اور اگر تم نے برائی کی تو اس کا وبال بھی تمہارے اوپر آنا ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی، جس کو ہم مثال کے طور پہ بولتے ہیں۔ یہ 15ویں پارے کی میں نے آیت پڑھی تھی۔ تو ہم اپنے اماموں کو سردار کی حیثیت سے دیکھیں۔ کبھی ایسا بھی دیکھ لیا کرو، ہمارے گھر میں کوئی اچھی چیز بنی تو امام صاحب سے پوچھ لیا، امام صاحب آپ اگر پوچھنا کیا یار لے کے چلے گا، امام صاحب آپ کھا لیجئے۔ ایک مسلمان کو کھانا کھلانے کا بھی تو ثواب ہے۔ نبی سے ایک صحابی نے پوچھا سب سے بہتر عمل کیا ہے؟ نبی فرماتے ہیں طیب الکلام و اطعام الطعام و افشاء السلام۔ نبی فرماتے ہیں محبت سے بات کرنا، بھوکوں کو کھانا کھلانا اور سلام کو عام کرنا، یہ سب سے بہتر عمل ہے۔ تو امام، آج ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم اس لیے نہیں دیتے کہ بچہ پڑھ لکھ جائے گا تو کیا بنے گا، یا تو مدرسے کا مدرس بنے گا یا مسجد کا امام بنے گا، اور کتنی تنخواہ ملے گی؟ 5-6 ہزار کی تنخواہ ملے گی۔ نہیں، یہ ضروری نہیں ہے۔ کچھ ایسے بھی ہیں، آپ دیکھ لو، ایسے بھی ہیں عالم کے بڑے سے بڑا منسٹر اتنے پیسے نہیں کماتا ہوگا جتنے وہ جو ہے وہ 2-3 دن میں کما لیتے ہیں۔ ایسے بھی ہیں الحمدللہ، پروگرام میں جانے والے، جلسے جلوس کرنے والے، کتنا اللہ تعالیٰ ان کو نوازتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ بیٹا پڑھ جائے لکھ جائے تو مسجد کا امام ہی بنے یا مدرسے کا مدرس ہی بنے۔ مدرسے کا مدرس بنے گا تو اس کے لیے ایک بخشش کا ایسا بیمہ جاری ہو جائے گا کہ وہ خود قرآن پڑھ رہا ہے اور جب دوسروں کو پڑھائے گا وہ اوروں کو پڑھائیں گے تو یہ جتنی لمبی چین بنتی جائے گی یہ اس کے لیے بخشش کا ذریعہ بن جائے گا۔ اور مدینے والے مصطفیٰ فرماتے ہیں عالم باعمل قبرستان سے گزر جائے، کچھ پڑھے نہیں، بس صرف گزر جائے تو اللہ تعالیٰ اس بستی کے قبرستان سے 40 دن کے لیے عذاب کو اٹھا لیتا ہے، صرف گزر جائے باعمل عالم۔ اب آپ سوچو وہ کچھ پڑھے گا تو کتنا ثواب ملے گا، اور جس بستی میں وہ عالم رہتا ہوگا اس بستی پہ کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہوں گی، اور جس گھر میں وہ عالم ہوگا پھر گھر والوں کے لیے وہ کتنا بخشش کا ذریعہ بنے گا۔ ایک بات بتاؤں، یہ جو مدرسے ہوتے ہیں نا، مکتب ہوتے ہیں نا، جو بچے صبح کو پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، گناہوں کی وجہ سے، میں نے حدیث پڑھی، گناہوں کی وجہ سے بستی والوں کے اوپر اللہ عذاب دینے کا ارادہ کرتا ہے۔ گناہ اتنے بڑھ گئے، چوری، شراب نوشی، زناکاری، جوا، سب اتنے گناہ بڑھ گئے کہ اللہ تعالیٰ اس بستی کو تباہ کرنے کا ارادہ کرتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے فَإِذَا سَمِعَ تَعْلِيمَ الصِّبْيَانِ، اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے بچوں کی تعلیم کی آواز کو سنتا ہے، جو یسن القرآن قاعدہ بغدادی پہلا پارہ سینے سے لگا کر کے مکتب کی طرف، مدرسے کی طرف، مسجد کی طرف پڑھنے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے صدقے میں فرشتوں کو حکم دیتا ہے اس بستی پہ عذاب مت کرنا، یہاں پر میرے محبوب پہ نازل ہوئی کتاب کی تلاوت ہو رہی ہے۔ آپ سوچو صرف یسن القرآن پڑھی جائے، قاعدہ بغدادی پڑھا جائے، پہلا پارہ دوسرا پارہ پڑھا جائے تو اس بستی پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ جہاں باقاعدہ تعلیم حاصل کرنے والے مدرسے ہوتے ہیں، جہاں حافظ قرآن بنائے جاتے ہیں، جہاں عالم دین بنائے جاتے ہیں، سوچو اس بستی کے اوپر کتنی اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہوں گی۔ اس لیے تعلیم کو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کیا تھا۔ آج وزیر کا بیٹا پڑھنے جاتا ہے تو اس کے آگے آگے چوبدار اعلان کرتا ہوا جا رہا ہے۔ آج اگر بادشاہ کا بیٹا پڑھنے جا رہا ہے تو آگے آگے نوکر اعلان کر رہے ہیں راستہ خالی کر دو، فلاں وزیر کا بیٹا آ رہا ہے، فلاں بادشاہ کا بیٹا آ رہا ہے۔ میرے غوث تعلیم حاصل کرنے جا رہے ہیں، میرے غوث مدرسہ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں۔ کوئی انسان اعلان نہیں کر رہا ہے، اللہ کے فرشتے اعلان کر رہے ہیں افسحوا الطریق لولی اللہ، اللہ کے ولی کے لیے راستے کو کشادہ کر دو، اللہ کا ولی تشریف لا رہا ہے۔